बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अफसोस की बात यह है कि कुछ लोग, बल्कि उनकी तादाद खासी है, जो इस खबर पर यकीन करने के लिए तैयार नहीं हैं कि वज़ीर आज़म को कोरोना हो गया है। वो कह रहे हैं कि ये इलेक्शन कमीशन में पेशी से बचने के लिए एक हरबा है जो वज़ीर आज़म ने इख्तियार किया है। ये रवैया ठीक नहीं है। अगर हम इस तरह के तर्ज अमल का मुज़ाहरा करेंगे, इस तरह की सोच रखेंगे, तो फिर आम इंसानों में और नॉर्मल इंसानों में और पीटीआई में क्या फ़र्क रह जाएगा। बहरहाल कहानी कुछ और भी है, और वो ये है कि वज़ीर आज़म उन लोगों से उनसे नाराज़ हैं। उनसे मुराद आप समझते हैं कि कौन लोग मुराद हैं। बहरहाल वो न सिर्फ ये कि नाराज़ हैं, बल्कि गुस्से में भी हैं। और अगर उन्हें कोरोना ना होता तब भी वो 23 मार्च की परेड में ना आने का फ़ैसला कर चुके थे। इस कहानी का पस मंज़र क्या है ये मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले जो पीडीएम में एक पेशरफ्त करने की कोशिश की जा रही है उसका कुछ अहवाल ज़रूरी है। कोशिश ये की जा रही है कि पीपल्स पार्टी को पीडीएम में बरकरार रखा जाए, उसे अलग ना किया जाए। और इस सिलसिले में मौलाना फजल रहमान और मुस्लिम लीग नून के कायदीन पीपल्स पार्टी वालों से मुलाकातें कर रहे हैं और उन्हें आमादा करने की कोशिश कर रहे हैं। इस सिलसिले में एक पेशकश तो मौलाना पहले ही कर चुके हैं कि आप सिर्फ कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा दें, लेकिन पीपल्स पार्टी की तरफ से अभी तक कोई मस्बत इशारा नहीं मिल रहा, बल्कि मनफी इशारे मिले हैं। मसलन मुस्लिम लीग नून के शाहिद खाकान अब्बासी बिलावल से मिले ताकि वो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार की हिमायत करें जो ज़िमनी इलेक्शन में खड़े हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब। ये वो सीट थी जहां से शहबाज शरीफ जीत गए थे, लेकिन उन्हें हरा कर एक और साहब को वहां से मुंतखब करा दिया गया। तो असूली तौर पर ये सीट मुस्लिम लीग की बनती है और पीपल्स पार्टी को उसकी हमायत इसलिए करनी चाहिए कि पीडीएम में ये फैसला हुआ था कि ज़िमनी इलेक्शन में एक दूसरे के उम्मीदवारों की हिमायत की जाएगी और उम्मीदवार उसी पार्टी का खड़ा होगा जिसने वहाँ से सबसे ज़्यादा वोट लिए होंगे। तो पीडीएम की पॉलिसी और असूली फैसले के तहत बिलावल को ये कहना ही नहीं चाहिए था जो उन्होंने शाहिद खाकान अब्बासी से कहा। उन्होंने कहा कि मैं पीपल्स पार्टी की एग्जीक्यूटिव काउंसिल से पूछ कर आपको बताऊंगा। यहाँ पूछने वाली बात ही नहीं है, इसलिए कि पीडीएम में असूली तौर पर ये फैसले हो चुके हैं। तो उस फैसले की पासदारी करते हुए पीपल्स पार्टी को हमायत करनी चाहिए थी फौरी, लेकिन वो नहीं कर रही, बल्कि उसने मामला एग्जीक्यूटिव पर डाल दिया है। इसका मतलब ये है कि पार्टी फैसला करेगी, जो पीडीएम है वो उसका फैसला कल अदम हो चुका है, क्योंकि पीपल्स पार्टी पीडीएम को अमलन कल अदम कर चुकी है। और नाज़रीन, खबर ये भी है कि वो लोग जिनका आप समझते हैं कि कौन लोग, उनका जरदारी साहब से कुछ मामला तय हुआ है और उसके तहत उन्होंने जरदारी साहब से कहा है कि हमें सेनेट में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ यानी अपोजिशन लीडर के ओहदे पर भी मुस्लिम लीग का बंदा नहीं चाहिए, आपने अपना बंदा खड़ा रखना है। तो उन लोगों से अगर यही सूरत हाल रही, जरदारी साहब के मामलात क्या तय हुए हैं ये पूरी तरह वाज़ेह नहीं है, लेकिन जो बातें सामने आ रही हैं वो कुछ मैं अर्ज़ कर भी चुका हूँ और कुछ का पता भी है, लेकिन उससे क़त्ए नज़र मुझे नहीं लगता कि जरदारी साहब से जो वादे वईद इस मरतबा किए गए हैं वो भी पूरे होंगे। माजी की तरह वो वादे भी तोड़ दिए जाएंगे और जरदारी साहब फिर हाथ मलते रह जाएंगे। बज़ाहिर ये लग रहा है कि जरदारी साहब, जिनको अपनी सियासत पर बहुत नाज था, वो मुसलसल शिकस्तों पर शिकस्तें खा रहे हैं उन लोगों के हाथों जिन पर वो एतबार कर रहे हैं, और मुस्लिम लीग से मामला निपटाने में वो अपनी अना की तस्कीर तो कर सकते हैं, लेकिन पार्टी के लिए कोई फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते। तो अगले इलेक्शन में पीपल्स पार्टी का वोट बैंक जो पहले ही बहुत महदूद हो चुका है, मज़ीद महदूद हो जाएगा। बहरहाल ये मामला पीपल्स पार्टी के सोचने का है, लेकिन दूसरी तरफ अगर पीपल्स पार्टी नहीं आती, वापसी का रास्ता अख्तियार नहीं करती और अमलन पीडीएम से अलग हो जाती है, तो पीडीएम की क़ुव्वत में कोई काबिल ज़िक्र कमी नहीं होगी। वो उतना ही बड़ा एजिटेशन कर सकती है जितनी वो पीपल्स पार्टी के साथ भी कर सकती थी। ये फ़र्क पड़ेगा एक के अंदरूनी सिंध के कुछ शहरों में पीडीएम के जलसे जुलूस उतने बड़े नहीं हो सकते जितने बड़े पीपल्स पार्टी को साथ मिलाकर हो सकते थे। इसके अलावा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पीडीएम बहरहाल एक बड़ी ताकत रहेगा, अगरचे जो नुकसान पहुंचना था वो पहुंच गया, यानी जो लॉन्ग मार्च 26 मार्च को होना था उसका किस्सा पीडीएम ने फैलाकर बड़ी ईद तक कर दिया है, यानी मामला 3 महीने तक आगे चला गया है।
یہ تھا PDM کا قصہ۔ وزیر اعظم کا قصہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے ان کے کچھ قریبی ساتھیوں کو بلا کر ان کے سامنے ملکی حالات کی تصویر رکھی اور کہا کہ یہ بہت زیادہ بربادی ہو رہی ہے، بہت زیادہ تباہی ہو رہی ہے، کچھ ہوش کے ناخن لیں اور کچھ معاملات کو بہتر کریں۔ تو ان قریبی ساتھیوں نے یہ سارا قصہ جا کر عمران خان کو بتایا، اور اس کے ایک رات پہلے کا یہ قصہ ہے، اور اگلے دن وزیر اعظم کو کورونا ہو گیا۔ یہ پیغام سن کر وزیر اعظم اتنا ناراض ہوئے کہ انہوں نے اپنے ساتھیوں کو یہ اشارتاً کہہ دیا کہ میں 23 مارچ کی پریڈ میں نہیں جاؤں گا۔ روٹھ گئے، ناراض ہو گئے، غصے میں آ گئے۔ بہرحال انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ 23 مارچ کی پریڈ میں وہ شامل نہیں ہوں گے تاکہ اپنا غصہ رجسٹر کرا سکیں۔ اس دوران بہرحال انہیں کورونا ہو گیا ہے۔ اب تو وہ جینوئنلی یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں 23 مارچ کی پریڈ میں نہیں آ سکتا۔ ناظرین، یہ دلچسپ بات ہے کہ 2.5 سال کے بعد انہیں بھی پتہ چل گیا ہے کہ ملک برباد ہو گیا، اور ابھی ملک کی بربادی کے مزید سامان کیے جا رہے ہیں، جیسا کہ اسٹیٹ بینک کو بالکل آزاد ادارہ بنا دیا گیا، یعنی وہ پاکستان کے کسی قانون ضابطے ادارے کے ماتحت نہیں رہے گا، اس کی کوئی لمٹ نہیں ہوگی اختیارات کی۔ دوسرے آسان لفظوں میں یہ کہیے کہ پاکستان کی مالیات مکمل طور پر IMF کے سپرد کر دی گئی ہے، اور اس بات پر بھی ان حلقوں میں تشویش ہے۔ اور یہ تشویش کا لفظ تو بہت چھوٹا ہے، یہ تو ایک قسم کا سکوت ڈھاکہ کا ریپلے کر دیا گیا، یعنی اسٹیٹ بینک اپنے آپ نے اپنی مالیات جو ہے وہ IMF کے سپرد کر دی، اور اس طریقے سے کر دی کہ اب آپ کا کوئی اختیار نہیں رہا، آپ کوئی اعتراض نہیں کر سکتے، اس کے ہر فیصلے کو ماننے کے سوا آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں۔ ضروری ہے کہ کچھ ایسا اقدام کیا جائے کسی بھی حلقے کی طرف سے کہ یہ جو عمران خان نے پاکستان کی مالیات کو فروخت کر دیا ہے، اس کو انڈو کیا جا سکے، ورنہ پاکستان کے حالات کسی ادارے کے بس میں نہیں رہیں گے۔ ایسی عدیم النظیر تباہی اور بربادی ہوگی کہ لوگ پچھتائیں گے، اور پھر اس وقت پچھتانے سے کچھ نہیں ملے گا، بلکہ وہ زیادہ سے دن بدن زیادہ سے زیادہ ابتری اس ملک کے نصیب میں آئے گی۔ تو اگر اس اقدام کو انڈو نہیں کیا جاتا تو یہ پاکستان کی بہت بڑی اور اب تک کی سب سے بڑی بدقسمتی ہوگی۔ ناظرین، یہ IMF کو دینے کے ساتھ ساتھ ایک آرڈیننس پاس کیا گیا ہے، اس سے جو مڈل کلاس کی بربادی ہوگی، اور جو صنعتی شعبے پر جتنا وزن پڑے گا اور ہماری برآمدات اور تجارت جس طرح تباہ ہوگی، اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ میرا اشارہ بجلی کے بلوں کی طرف ہے، بجلی کے نرخ کی طرف ہے۔ ایک تو جو 65 پیسے یا 70 پیسے کل بڑھائے ہیں اس کی بات نہیں کر رہا، بلکہ وہ اس آرڈیننس کی بات کر رہا ہوں جس کے تحت بجلی 5 روپے 60 پیسے فی یونٹ مہنگی کی جائے گی۔ بجلی کے بلوں کی مالیت اس وقت اتنی زیادہ ہے کہ لوئر مڈل کلاس تو ادا کرنے سے بالکل ہی قاصر ہو گئی ہے۔ جو مڈ آف دی مڈل کلاس ہے اس کے لیے بھی یہ بل ادا کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ تو اس اضافے کے بعد جو ابھی منظور نہیں ہوا، آرڈیننس کی شکل میں آ گیا ہے لیکن ابھی پاس نہیں ہوا، تو یہ اضافہ اتنا زیادہ ہوگا کہ مڈل کلاس بھی بجلی کے بل ادا نہیں کر سکے گی۔ اپوزیشن، PDM اور پیپلز پارٹی اگر عوامی مفاد کا انہیں کچھ بھی خیال ہے تو وہ اس آرڈیننس کے خلاف کوئی مؤثر احتجاج کریں، لانگ مارچ بے شک 3 مہینے کے بعد کریں، 4 مہینے کے بعد کریں، لیکن یہ بجلی کے بلوں میں جو اتنا بڑا اضافہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نئے ٹیکس لگ رہے ہیں جن کی مالیت بہت زیادہ ہے، اور پھر یہ ہے کہ انکم ٹیکس کے بعض اداروں کو جو چھوٹ تھی وہ ختم کر دی گئی ہے، اس کے عالمی اطلاقات ہوں گے، وہ معاملہ عالمی عدالت میں عالمی فورم پر جا سکتا ہے اور پاکستان کے لیے مزید پریشانیوں کا باعث بن سکتا ہے۔ تو جو نئے ٹیکس لگ رہے ہیں اس کے بعد عوام کا، کاروبار کا، صنعت کا کیا حال ہوگا؟ زراعت کا آپ کے علم میں ہے کہ ایک منظم اور سوچے سمجھے منصوبے کے تحت پاکستان میں زراعت کو عمران خان تباہ کر رہا ہے، اور وہ تباہ ہو چکی ہے۔ کپاس، گندم اور شکر کی پیداوار جو پہلے پاکستان برآمد کرتا تھا اب وہ درآمد کر رہا ہے۔ باقی ماندہ زراعت کا حال یہ ہے کہ ایک پلاننگ کے تحت جعلی ادویات کسانوں کو دی جا رہی ہیں تاکہ وہ ان کی فصلیں ادھوری رہ جائیں، تباہ ہو جائیں، ان کو کیڑے کھا جائیں۔ یہ جان بوجھ کر یہ جعلی زرعی ادویات کسانوں کو دی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ کسانوں کو جو کھاد مل رہی ہے وہ پہلے سے دگنی قیمت پر مل رہی ہے، بجلی کے نرخ اور بڑھ جائیں گے، تو زراعت کا جو انجام ہوگا وہ ہمارے تصور سے بھی زیادہ ہولناک ہوگا۔ تو ناظرین، یہ دعا ہے کہ جہاں
کورونا کا مرض پھیلا ہوا ہے اور خدا سب مریضوں کو شفا دے اور جو محفوظ ہیں انہیں محفوظ رکھے، وہاں اس دعا کی بھی ضرورت ہے کہ عمران خان کے ہاتھ میں جو کلہاڑا ہے جس سے وہ پاکستان کی گردن کاٹ رہا ہے، کوئی اس سے یہ کلہاڑا چھین لے۔ خدا حافظ۔